बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम इरफान हाशमी शो में आपको खुशामदीद कहता हूँ और मेरे साथ मौजूद हैं अज़हर सदीक साहब। सदीक साहब सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम इरफान साहब। क्या हाल है? आज जरा दुनिया को पता चल गया कि आप वाकई लंदन में बैठे हुए हैं और अजहर सिद्दीक इस वक्त पाकिस्तान में बैठा है और रात का अंधेरा और दिन की चांदनी और बड़ा खूबसूरत सा मौसम क्लियर कर रहा है चीजों को भाई। सर आप देख सकते हैं सूरज निकला हुआ है और ज़बरदस्त मौसम है। लेकिन सर ये जो पाकिस्तान में अदालती मौसम रहा पिछले कुछ अरसे से और जो फैसले आए इससे काफ़ी ज़्यादा शक-व-शुबहात जो है वो पैदा हो रहे हैं। पाकिस्तान की अदालत ने एक फैसला दिया। हमने मुतादिद बार इस फैसले को लेकर अपने वीलॉग्स के अंदर, शोज़ के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की कि मनी ट्रेल देनी थी। अ, पाकिस्तान की तारीख में शायद ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि कोई फैसला जजेस ने पहले दिया और उसके बाद उस फैसले को वहाँ से हट गए या उसे वापस ले लिया। ऐसी कोई नज़ीर हमें नज़र नहीं आती। ये अपनी नौइयत का एक ऐसा फैसला रहा। कुछ सवालात हैं मैं आपके सामने रखूँगा अभी और फिर इस पर हम चलकर बात भी आगे करेंगे। अ, अदलिया की तारीख की वाहिद नज़रसानी दरख़्वास्त है जो इस तरह इतनी तवील सुनी गई। सुप्रीम कोर्ट के जजों ने सिर्फ अपने साथी को बचाने के लिए फैसला दिया। सर ये कुछ मेरे सवालात हैं, इस पे मैं आपसे भी जवाब चाहूँगा। क्या तमाम जजेस और उनकी फैमिली हर चीज़ से मुबर्रा है? क्या उनसे किसी भी इक़दाम के बारे में पूछा नहीं जा सकता? और ये इंसाफ के साथ अ, इसे खिलवाड़ कहना चाहिए जिन जजों ने मामला एफबीआर को भेजने का फैसला दिया, उन्होंने आज अपने ही फैसले को वापस ले लिया। और सवाल ये पैदा होता है कि जजेस पर आईन लागू नहीं होता। अदालत में एक सुप्रीम कोर्ट का जज दलाइल के दौरान बहुत से इदारों और शख्सियात के खिलाफ जो है वो बातें करता रहा। ये भी एक ऑब्जर्वेशन है जिसके ऊपर लोग बात कर रहे हैं और क्या ये अब आने वाले दिनों में वो इन शख्सियात के खिलाफ केसेस में तासुबात ताज्जुब का मुज़ाहरा करेंगे कि नहीं करेंगे, ये भी एक सवाल है। और वाहिद केस है कि जिसमें मुतादिद बार जजों में तल्ख़ कलामी भी हुई। इससे पहले ऐसी नज़ीरें नहीं मिलती कि जहाँ पर एक जज एक-दूसरे के खिलाफ हो गए और उनको ऐसी बातें कही जो बाद में रिपोर्ट भी हुई। हुकूमती वकील के दलाइल के दौरान बार-बार मुदाखलत भी होती रही, मगर काज़ी फ़ाइज़ ईसा को उस तरह नहीं रोका गया। ख़ैर ये जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा को वो लोग जिन्होंने फ़ैसला दिया जब वो लतीफ़ा सुनाने की बात करते हैं तो उन्होंने कहा कि जनाब आप बैठ जाइए, लतीफ़ा आपसे बाद में सुनेंगे और फिर डाँटा भी। ऐसी ये भी ऑब्जर्वेशन आ रही है। इस फैसले से क्या पाकिस्तान के सबसे बड़े अदारे की साख पर दबाव दांव पर नहीं लग गई? और सवाल ये पैदा होता है कि आज जजेस ने अपने आप को नहीं बचाया, बल्कि आने वाले वक्त में अपने खिलाफ अगर कोई और केसेस होंगे तो उनको भी बचाया। तो आपको लगता है सर कि कहीं ना कहीं ये तासुर जरूर है कि जजेस ने अपने पेटी भाई को, क्योंकि तासुर दिया जा रहा है, अपने पेटी भाई को बचा लिया? क्या कहेंगे सर? बहुत शुक्रिया इरफान हाशमी साहब। जहां तक नजरसानी के कॉन्टेक्स्ट में है, कुछ फैसला जात मौजूद हैं कि जिसमें लेकिन वो आटे में नमक के बराबर है। यानी ये कहा जाए कि बहुत ज्यादा तादाद है इस हवाले से नजरसानी में। और यहाँ तक ये बात है कि तवील तरीन नजरसानी के केस की इसमें भी आप और नाजरीन के लिए बताता चले, हमने आपको भी याद है, हमने कहा था कि जो नजरसानी का जब बेंच बाजिद थे जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, कि वो ही बेंच सुने, यानी लार्जर बेंच सुने जिनमें ये जजेस यानी जिन्होंने इख्तलाफी नोट दिया था, और वही जजेस, और वो 12 फैसला भी आ गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा और कि जनाब ये बेंच बनाने का इस्तेहकाक चीफ जस्टिस के पास है। तो चीफ जस्टिस साहब ने बेंच फिर वही 10 जजेस का 10 मेंबर का बना दिया। इसमें एक नया जज आया, बाकी 9 जजेस जो हैं जस्टिस फैसल अरब की जगह पर वो मौजूद थे। हाँ, ये जो टर्निंग पॉइंट है कि 2 जजेस ऐसे थे कि जो 2 जजेस ने अपने पहले फैसले से इख्तलाफ किया, यानी वापस ले लिया पैरा नंबर 4 से लेकर 7 तक। आगे चलने से पहले, चूंकि आगे बड़ी नाउमीदी की बातें हैं सारी, लेकिन मेरी आदत है, मैं उम्मीद पहले दिलाता हूँ, नाउमीदी की बातें बाद में करता हूँ। एक मैं बड़ा क्लियर हूँ इस हवाले से, चाहे वो एफबीआर की रिपोर्ट को क्वैश कर दिया, इंक्वायरी को खत्म कर दिया, और वो इंक्वायरी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जामने का वृद्धि की टोकरी में चला गया, लेकिन जो इंफॉर्मेशन अब रिकॉर्ड के ऊपर आ चुकी है, एफबीआर को छोड़ें आप इस बात को, एफबीआर ने कुछ भी नहीं ना आगे किया, लेकिन जो जायदाद की तफसीलें आ चुकी हैं, जो मुतफरक दरखास्तों के जरिए आई, वो दबाई नहीं जा सकेंगी। अब ये डिपेंड करता है, क्योंकि सुप्रीम जो कोर्ट की या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की साख का मसला है यहाँ पर। लोगों के बड़े, यानी जो कुछ भी हो, ये बजाय मामला यहाँ निपटने के सुप्रीम कोर्ट के सामने फैसला होने की बजाय ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास ही जाना चाहिए था, जो जो जाने नहीं दिया जा रहा था। वन वे और दी अदर जो भी तरीकाकार अपनाया था,
اور ہم یہ بھی بات کی تھی کہ ہم نے اگر سپریم کورٹ یہ حالات دیا کہ ججز کا احتساب سپریم جوڈیشل کاؤنسل نہیں کرے گا تو کیا نیب کرے گا؟ یا اصولی طور پبلک آفس ہولڈر کا احتساب تو نیب کرتا ہے، اگر نیب کرے گا تو عدلیہ کی آزادی متاثر ہوگی۔ اب یہاں پر ایک چیز تو طے ہونی ہے کہ اگر مان لیں کہ آپ سپریم کورٹ نے وہ سارا سیٹ اسائڈ کر دیا، ریفرنس سیٹ اسائڈ کیا ہے، جو صدر نے ریفرنس دیا تھا اس میں ٹیکنیکلٹیز یہ نہیں کہا تھا کہ نیچے سے کویش کیا، یہ یاد رکھیے گا فیصلہ یہ نہیں ہے، فیصلہ صرف یہ ہے کہ جو ریفرنس ہے وہ اس کو ٹیکنیکل گراؤنڈز کی بیس کے اوپر جو کویش کیا تھا، لیکن جو مٹیریل ہے وہ اویلیبل ہے، اور میں متضادی ہوں، میں متقاضی بھی ہوں، آپ بھی پوری دنیا ہمارے پاکستانی ذرا اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل ایک دفعہ جو بھی معاملات ہیں جو فیکٹ سامنے آئے ہیں اس کی بنیاد پر ایک انکوائری کرے، فل فلیج جو ایک امپریشن دیا جا رہا ہے وہ نہ وہ امپریشن ڈسپیل ہو سکے۔ یہ دیکھیں یہ میں نے امید اس لیے دلوائی ہے، میں آج بھی سمجھتا ہوں ایون میرا ذاتی رائے یہ ہے کہ صدر نیا ریفرنس دائر کر سکتے ہیں ان انفارمیشن یا ڈاکومنٹس کی بیس کے اوپر، اور اب تو بات کلیئر ہے۔ چلے فرض کریں صدر ریفرنس نہیں دائر کر سکتے تو ایک عام آدمی ہے کوئی بھی کمپلینٹ دائر کر سکتا ہے اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو اس کمپلینٹ کے اوپر ایکشن لینا ہے۔ اب آ جائے دوسری بات کی طرف، جو پیٹی بائی یا اس طرح کی بات ہے، دیکھیں یہ جو عدلیہ کے کانٹیکس میں ہے، میں پیٹی بائی کے حوالے سے چونکہ ٹیکنیکلٹیز کے اوپر یا لا پوائنٹ کے اوپر آپ جتنا مرضی کہہ دیں، جہاں تک تو ہے کہ اگر آپ لا پوائنٹ کی بات کریں گے کہ سپریم کورٹ آج اصل میں عامر رحمان صاحب اپنے آرگومنٹ صحیح طرح بنا نہیں پائے، اور ان کے اور انہوں نے کہا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کو کوئی نوٹس نہیں دیا جا سکتا، کوئی ڈائریکشن نہیں دی جا سکتی، حالانکہ یہ ایشو تھا ہی نہیں، ایشو بڑا سیدھا سا تھا۔ اور پھر دوسرا جو 3 سوالوں کے جو جواب ہیں وہ جواب کیوں نہیں دیے؟ آج ایڈیشنل اٹارنی جنرل کی طرف سے وہ 3 سوالوں کے جواب آنے تھے اور جواب موجود تھے، وہ جواب عدالت کے سامنے رکھتے، وہ جواب نہیں رکھے، اور وہ میں جو سمجھا ہوں بات کہ وہ جواب اس لیے نہیں رکھے تھے، اس جواب کے اوپر کورٹوں نے کوئی نہ کوئی ڈائریکشن دے دی۔ میں انٹیلیجنٹ بات کر رہا ہوں، میں وقت سے پہلے بتانے لگا ہوں آپ کو، وہ میں جو سمجھ پایا وہ اس لیے بات نہیں کیا کہ وہ میٹیریل اور مواد زندہ رہے کہ دوبارہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں معاملہ لے کر جانا ہے وہ چلا جائیں۔ آج پھر بار بار مداخلت کرنے کی کوشش کی، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ اس نظر ثانی کو کتنا ریویو پٹیشنز کو کتنی طوالت دی گئی، یہ بھی حقائق کے بعد، اور جس طرح ان کی مسز کو اجازت دی گئی، اور مسز نے آج باقاعدہ عدلیہ کے 2 سینئر ججز کے اوپر الزام لگانے کی کوشش کی کیا آپ کی بیگمات، بھائی سوال بڑا سیدھا سا ہے، کیا ان کے خلاف کوئی ایسی انفارمیشن یا ڈاکومنٹ آئے ہیں جو آپ لوگوں کے خلاف آئے ہیں؟ وہ تو نہیں آئے ایسی بات۔ تو آج اگر دیکھا جائے یہ دباؤ یا پریشر ایک بلڈ تو کیے رکھا ہے بطور سائل قاضی فائز عیسیٰ نے اور سرینا عیسیٰ نے پریشر بلڈ کیے رکھا ہے، سر پہ چڑھے رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور کریڈٹ جاتا ہے ان ججز کو، چاہے وہ انہوں نے اختلافی نوٹ دیا ہے، جسٹس عمر تابع دیال صاحب، جسٹس سجاد علی شاہ صاحب، جسٹس منیب اختر صاحب اور جسٹس قاضی محمد امین نے، انہوں نے دیکھا یا تو یونانیمس نظر ثانی ختم ہو جاتی ہے، پھر تو بات تھی کہ اس ججز کے اندر، اور ڈیوائیڈ کا ہم ذکر کر چکے ہیں، ہم نے اپنے پہلے پروگرام میں بھی ذکر کیا تھا کہ ججز میں ڈیوائیڈ ہے، آخر جو کچھ بھی کہیں اٹھنا بیٹھنا ایک دوسرے کا ججز کے ساتھ اپنے ہوتا ہے، تو ابھی تو ڈیٹیل ریزن نہیں آئی اور شارٹ ریزننگ آئی ہے، اس شارٹ ریزننگ کے لیے صرف اتنا سا پڑھ دیتے ہیں ناظرین کے لیے ذرا آسانی رہے گی، اور دا ریزن ٹو بی ریکارڈڈ لیٹر، یہ آپ کا جو اکثر آپ بڑا مسکراتے ہیں لفظوں کے اوپر، کیپشن ریویو پٹیشنز آر الاؤڈ اینڈ ڈائریکشن کنٹین ان پیرا 4 to 11 آف دی امپیون آرڈر، 19 جون کا جو آرڈر تھا passed in constitution and other connected matter along with supporting detailed reasoning given in the majority judgment of the same date are recalled and set aside، واپس لے لی اور set aside کر دی۔ all the subsequent proceedings action orders information and report in pursuance of the directions contained in the order short order dated itra and the detailed reason thereof are declared to be illegal and without any legal effect resultantly any such proceeding action orders or reports cannot be considered or acted upon and persuaded any further to any forum or authority including the Supreme Judicial Council، یعنی وہ رپورٹ کی حد تک جو بات ہے نا کہ وہ جو اس رپورٹ میں گئی ہے اس پہ کوئی ایکشن لیا جائے تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس اختیار موجود ہے، میٹیریل انفارمیشن ساری موجود ہے، سپریم جوڈیشل کاؤنسل اس کے اوپر ایک نوٹ بنا کے اپنے انڈیویجول اور بڑا واضح طور پر اس کا کانٹیکسٹ میں شو کاز جاری آج بھی کر سکتی ہے۔ اچھا سر، اس میں چونکہ میں آؤٹ ڈور ہوں تو شور کافی ہے، تو میں نے اس کو ساتھ ساتھ میوٹ بھی کیا ہوا تھا۔ سوال اب یہ بنتا ہے کہ اب
ये 2 जजेस जिन्होंने फैसला बदल दिया। सर ऐसा कैसे होता है कि नज़रसानी अपील के अंदर वो जजेस जिन्होंने पहले फैसला को छोड़ दिया था, बदल दिया। ये क्या हुआ? इसको तो समझाएँ, क्योंकि ये कौम जानना चाहती है कि मंजूर मलिक साहब की रिटायरमेंट का वक़्त करीब आ गया है, शायद इसलिए उन्होंने ऐसा किया कि जनाब जाते-जाते चलो एक फैसला ऐसा कर जाते हैं। अब वो किसको फ़ायदा हुआ, क्या हुआ पहले, अब मेरे लिए इम्पोर्टेंट ये है कि मंजूर मलिक साहब जब अपना लिखेंगे डिसीजन, तो उसमें क्या लिखेंगे कि पहले मैंने हकाइक को समझ नहीं पाया था या अब हकाइक डिफरेंट आ गए हैं। तो सर ये क्या हुआ क्या है? अच्छा, पहली बात तो है, हकायक तो कोई डिफरेंट नहीं आए। हकायक तो बड़ा वाज़ेह तौर पर हैं। उस जजमेंट पे इम्प्लीमेंट भी हो सका। मेरी नज़र के मुताबिक तो आज भी वो फैसला नज़रसानी हो नहीं सकता था, क्योंकि वो किसी के खिलाफ फैसला था ही नहीं। यानी ना तो जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ा को इफ़ेक्ट किया था, ना सरीना इश्ता को किया था। वो अपने तौर पर वो असल में लिमिटेशन के पॉइंट पे थे, और इस फैसले के बड़े दूरस्थ नताइज बरामद होने हैं। और जहाँ तक 2 जजेस जिसमें जस्टिस मज़हर मियां खेल साहब के हवाले से और जस्टिस मंजूर साहब रिटायर हो रहे हैं आपके सामने। जस्टिस काजी भाई साहब बार बार कहते रहे बतौर साहिल कि उन्होंने रिटायर हो जाना है, खत्म किया जाए, जल्दी खत्म किया जाए। वो तो नजर आ गया कि ये सारे मामला क्या हैं। और यानी वन कैन इजीली इमेजिन, हमारी बार में तो बातें ये हो रही थी। और जस्टिस मंजूर मलिक साहब और बाकी भी वो बेंच में मौजूद होने के वाले से छह में गोइयां तो हो सकती है, किसी को रोक तो नहीं ले सकते, किसी की जुबान बंद तो नहीं ना की जा सकती। आर्टिकल 19 बड़ा वाजे तौर पर मौजूद है, और रिटायरमेंट उनकी करीब थी। अब अगर देखा जाए तो ये सारी बातें अपनी जगह पर मौजूद है। जस्टिस मंजूर मलिक साहब का किसी दौर में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रहा है, यानी जब वो और पीएमएलएन के वकील के तौर पर भी कई केसेस में गालबन वो पेश होते रहे हैं। ये तो बात गालबन रिकॉर्ड के ऊपर है। रॉयल्स मूवमेंट में भी रहे थे। तो वो इफ्तिखार चौधरी साहब ने जब जजेस अपॉइंटमेंट की थी, तो उस वक्त जजेस अपॉइंटमेंट जो बाकायदा जो तरमीम की गई, जो तरीक़ाकार अपनाया गया, वो शायद कोई रीज़न ऐसा होंगे। तो यहाँ जो कि अब जजेस ने अपना फैसला दे दिया। अब देखना ये है कि ये जजेस क्या रीज़न देते हैं। ये अपना अलहदा नोट लिखते हैं, या एक जज तहरीर करेगा, रिव्यू करने का फैसला, उसको उसको कंसेंट देंगे, उसको मानेंगे कि मेरे भी रीज़न्स वही हैं। लेकिन जस्टिस याहिया अफरीदी ने जो एक इंप्रेशन ये चल रहा था कि वो 5-5 में फैसला किया है, वो मैं क्लियर कर दूँ आम आदमी के लिए भी। देखिए, असूली तौर पर तो 6-4 का फैसला आ गया। पैरा 7 से लेकर 4 से लेकर 11, 7 से लेकर 11 तक सारी जो पैराज़ हैं ना, वो सेट असाइड हो गए। जस्टिस याहिया अफरीदी ने बड़ा पहले भी कहा था कि ये मिसकंडक्ट के ज़िम्मे में आता है। जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ा को रिव्यू अपील पिटीशन दायर नहीं करनी चाहिए थी। तो इसलिए अपना वो फैसला नज़रसानी नहीं कर सकते थे। इसलिए उन्होंने अपना उनकी काज़ी फ़ाइज़ा साहब की पिटीशन को डिसमिस किया, लेकिन रीज़निंग उन्होंने वो ही रखी। रीज़न उन्होंने नहीं रखी, सारा कुछ जो कुछ भी है वो सेट असाइड कर दिया है। अब आने वाले दौर में सवाल बहुत उठेंगे अदलिया के ऊपर। अब हमें और आपको जवाब देने पड़ेंगे। अदलिया जैसी भी है, जिस तरह से भी है, अब कानून और इंसाफ फराहम कर रही है। यही वो फैसले हैं, यानी इस तरह के फैसले जो है ना, जो पीएमएलएन या बाकी खास ग्रोह को पसंद आ जाएं तो ठीक है, उनकी फेवर में हो जाए तो ठीक है, अगर खिलाफ हो तो वो पसंद नहीं है। इस तरह का दोहरा म्यार तो चला आ रहा है। देखिए देखिए रज़ीक साहब, बात ये है कि हमने तो हमेशा कहा कि ये अदलिया जिस पे हम समझते हैं कि पाकिस्तान के लोगों को इंसाफ मिलेगा। सर मुझे तो कम से कम पहले भी कोई उम्मीद नहीं थी, अब तो बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि एक बात तो वाज़ेह है, शायद कहीं न कहीं कोई ना कोई ऐसे केसेज़, चूँकि आप जब अदलिया में होते हैं तो ऑब्वियसली आपके खिलाफ केसेज़ हैं, हुकूमत वक़्त हो, अपोज़िशन हो, सियासतदान हो, कोई भी हो या पावरफुल जो लोग हैं, तो अब उन्हें भी ये पता होगा कि कल को अगर हमारे खिलाफ कोई इंक्वायरी लग गई तो हमारा क्या अंजाम होगा। और एक उन्होंने रास्ते को रोका है, रवायत को रोका है कि जनाब इससे आगे आप नहीं जा सकते। जब बात जजों की आएगी और उनके खिलाफ बात होगी तो कोई सवाल नहीं कर सकता। अगर ये फैसला अपनी अदलिया की तारीख में इसका फैसला होता और एक जज को जो है वो एक सबक बनाया जाता, तो सर ये तो सब कुछ हुआ नहीं। तो अब आप कैसे तसव्वुर कर सकते हैं, क्योंकि अगर मेरिट पे भी देखा जाए तो ट्रेल सर आई नहीं, मनी ट्रेल आया नहीं, और अब ये कहा जा रहा है कि जी जजों पूछा नहीं जा सकता, सब कुछ नहीं किया जा सकता। तो सर मुझे तो पहले भी इतबार नहीं था, अब तो मेरा तो कम से कम एक बतौर पाकिस्तानी, पाकिस्तान की अदलिया से सर तो मुकम्मल जो इत्तेमाद था वो सर उठ गया है, खत्म हो गया है। अब तो मैं कम से कम, अगर आप मुझे कहेंगे पाकिस्तान की अदलिया, आप अंदाजा करें अजय सदीक साहब, जिस तरह की ऑब्जर्वेशंस आती रही, जिस तरह के रिमार्क्स आते रहे, जिस तरह की लड़ाइयां होती रही, कभी दुनिया की जो अदलिया है कहीं पर ऐसा नहीं होता कि जज खामोशी से बैठकर दलाइल सुनते हैं।
اور انٹرپریٹیشن آف لا، اور اس کے بعد جو دلائل ہوتے ہیں ان کو ایبزارو کیا جاتا ہے، پھر اس کی روشنی میں فیصلہ دیا جاتا ہے۔ شہباز شریف کا ڈیلی میل والا جو کیس ہے نا، وہ ایک رول ماڈل، یعنی جب وہ ہیئرنگ ہو رہی تھی تو جج سوالات پوچھ رہا تھا جہاں پر اس کو رہنمائی کی ضرورت تھی۔ اپارٹ فرام دیٹ کہیں پر بھی اس طرح کے جو چٹکلے سنائے جاتے ہیں، جی میں آپ کو لطیفہ سنانا چاہتا ہوں، میں آپ کو بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، پھر انہوں نے کہا کہ جناب یہ ڈارلنگ جج ہیں، یا یہ دنیا کی کون سی ایسی عدالتیں ہیں، کون سے ایسے ججز ہیں، کون سے ایسے بینچز ہیں جہاں پر اس قسم کے ریمارکس دیے جاتے ہیں، اور وہ جس طرح ناراض عورتوں کی طرح ایک دوسرے سے ناراض ہو کر وہ جو ایک سینری پیش کی جاتی رہی۔ سر کم از کم ہماری ججز، یہ جو عدلیہ ہے سر، انہیں بھی کوئی کریش کورس کروایا جائے۔ دیکھیے جہاں تک عدلیہ سے میں تو نا امید اس لیے نہیں ہوں کہ اگر یہ جو نام مٹی جو ہے نا یہ بڑی زرخیز ہے، یاد رکھیے گا یہاں بھی ایک نظام آنا جانا ہے، جب کئی ایسے فیصلے ہیں جو عدلیہ کی تاریخ میں اچھے لفظوں میں یاد نہیں کیے جاتے، تو یہ فیصلہ بھی عدلیہ کی تاریخ میں سمجھتا ہوں اچھے لفظوں میں یاد نہیں کیا جائے گا۔ یہاں سوال اٹھتے رہیں گے کہ کس طرح اپنے ایک جج کو ایک یعنی اس کے خلاف اگر فیصلہ آنا تھا تو کیا کوئی ایسا فیصلہ تو تھا، کوئی ایک انکوائری اور انویسٹیگیشن ہونی تھی، انکوائری اور انویسٹیگیشن ہونے میں کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، چونکہ ایسا کچھ تھا نہیں، کوئی ایسا اگینسٹ چیز نہیں تھی، یہ ہونی چاہیے تھی اور منطقی انجام تک پہنچ گئی تھی۔ یہ تو سوال اٹھیں گے اور اٹھتے رہیں گے، کسی کی زبان بند نہیں کی جا سکتی۔ جہاں تک دوسری بات ہے نا کہ ان عدلیہ کے اندر اس طرح کے ریمارکس دینا، دیکھیں وہ تو بڑی تکلیف دہ ہیں، یعنی وہ میں نہیں سمجھتا ہمارے پروفیشنل وکلا کسی نے پسند نہیں کیا ان کے اس طرح کے ریمارکس کو، اور ان کی اپنے بینچ کے اندر جب وہ خود بینچ کے اندر بیٹھتی ہیں تو وہ تو فالتو بات ہی نہیں کرنے دیتے تھے۔ تو یہاں تو اگر دیکھا جائے تو انہیں موقع پورا ملا ہوا تھا، جو بات کرنی تھی، جو دل میں آتا تھا، لفظ گٹر لے لیں، گندگی لے لیں، جو کوئی بھی لفظ تھے ان کے منہ میں بطور سائل وہ نکالتے رہے، اور ان کا ان کیسوں سے کوئی تعلق بھی نہیں تھا۔ بہرحال وہ اس طرح کی باتیں کر کر کامیاب تو ہو گئے نا کہ ججز کی آپس میں تل خلامیوں کی حد تک اپنا اگر کوئی ایڈیشنل اٹارنی جنرل آیا اس کے بارے میں، شہزاد اکبر کے بارے میں، ان میں سے سرینا عیسیٰ نے، جسٹس قاضی فیصل نے کیا کیا لفظ استعمال نہیں کیے ہیں، وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ ایک طرح کی بائسڈ یعنی انڈیپینڈنٹ جج کہلا پائیں گے۔ ان آرگومنٹس کے بعد انہوں نے مائنڈ اپنا دے دیا ہے، اب ان پہ ہے وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں آگے، یا وہ اسی طرح ججی کرنا چاہیں گے، اور ریمیڈیز والے کے پاس ہوتی ہے کہ ان حالات میں بالکل صحیح ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں لڑا ہوں، میں لڑ گئے، میں نے جیت لی ہے، لیکن میں اب صدریہ کا حصہ نہیں ہو سکتا، ایسی کوئی مثال قائم ہو جائے، لیکن لوگ کہتے ہیں ایسی کوئی مثال یہاں نہیں قائم ہوگی کہ استعفیٰ دے دے کوئی۔ پاکستان کی تاریخ کا یہ ایسا کیس ہے جہاں پر دلائل جو کم سنائے گئے، زیادہ تانے سنائے گئے، دیے گئے، دلائل کم تھے، قانون کی بات کم ہوئی، اور ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالا گیا، اور اس کی بنیاد کے اوپر یعنی عدالت کے اندر جتنا پریشر گروپ آپ بن کر انفلوئنس کر سکتے تھے ویسا کیا گیا، میڈیا کے ذریعے بھی کیا گیا، پورا ایک قبیلہ اندر موجود تھا جنہوں نے یہ کیس لڑا ہے، اندر بھی لڑا ہے، باہر بھی لڑا ہے، اور پھر اس کا جا کے نتیجہ نکلا۔ اظہر صدیق صاحب میری اس بات سے اتفاق کریں گے، جاتے جاتے ایک بات کر دوں کہ جب لوور جوڈیشری کے اندر جب کوئی کیس لڑنا ہو تو کہا جاتا ہے کہ جی 20-25 وکیل جائیں عدالت کے اندر، جج کو ذرا پریشرائز کریں، اونچی آواز میں بولے تو وہ آپ کے حق میں فیصلہ دے دے گا، کیونکہ اسے اپنی عزت بہت پیاری ہے، اور ہم نے بے تحاشا ویڈیوز ایسی دیکھی ہیں جہاں پر ججوں کو مارا بھی گیا ہے، دھمکایا بھی گیا ہے، اور بہت کچھ ہوا۔ یہ جوڈیشری کا نیچے جو پاکستان کے اندر یہ حالات ہیں، تو ہمیں ایک اعلیٰ اگزامپل نظر آئی اعلیٰ عدلیہ کے اس بینچ کے سامنے جہاں پر یہی رویہ رکھا گیا، لیکن بہت ہی پڑھے لکھے انداز میں، اور لوگ بہت حد تک کامیاب ہو گئے۔ لاسٹ کمنٹ 30 سیکنڈز اظہر صدیق صاحب۔ دیکھیے میں ایک بات بتاؤں آپ کو، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم کوئی آئیڈیل سسٹم نہیں ہے، پاکستان کے اندر بھی لائرز موومنٹ کی وجہ سے بہت معاملات خراب ہوئے، وکلا نے ان چیزوں کو اپنے طریقے سے ہینڈل کرنے کی کوشش کی، ہم بھی کوئی گرم خون تھا اس وقت، لیکن ہمارے سینئر سمجھایا کرتے تھے کہ اس طرح کا کوئی کام نہیں کرنا ہے جس سے امپریشن اس طرح کا ہے، تو یہ معاملات سارے چلتے رہتے، لیکن نا امیدی کی پھر بات نہیں کرتا، میں بالکل نا امید نہیں ہوں، یہ معاملات اصلاحات اس طرح چلتے رہنے، لیکن آگے بہتری کی گنجائش موجود ہے۔ بہت شکریہ اظہر صدیق صاحب آپ کے وقت کا ویوز، یہ ہمارا آج کا شو تھا، اور اپنے کمنٹس میں ضرور بھیجیے گا، اس پہ مزید بھی بات ہوگی آخری شو کے اندر، اور جو آرمی چیف کی ملاقات ہوئی 30 صحافیوں اور اینکرز کے ساتھ، وہاں پر کیا ہوتا رہا اس پر بھی ہم تفصیل سے بات کریں گے، لیکن یہ جو آج کا فیصلہ تھا
اس نے پاکستان کی جوڈیشری کو بے نقاب کر دیا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔